अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ ईशफीन जमाल। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो बढ़ती हुई कशीदगी है, क्या वो अभी भी बढ़ रही है, ये एक सवाल है। मज़ीद क्या उसके अंदर कोई हम देख रहे हैं कि कोई सिवियरिटी आ रही है, वो कम हो रही है, सिचुएशन स्टैंड स्टिल पर है। तो लाइन ऑफ कंट्रोल की अगर हम बात करें तो छोटे असलहे से भारत जो है वो कल रात भी जो है वो कार्रवाई हुई है भारत की तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से उसका भरपूर जवाब दिया गया। ये भी खबरें आ रही हैं कि LOC से मुتصل जो गाँव हैं, जो कोई सिविलियन आबादियाँ, उनको भारत अपनी साइड से खाली करवाता रहा है। एक दिन पहले की ये खबर थी। तो विच मीन्स कि ऐसा लग रहा है कि वो LOC को गर्म रखने की एक कोशिश जो है वो करेगा। वो जो स्कर्मिशेस होती हैं लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर, वो कंटिन्यू करेंगी और वो उनको थोड़ा सा बढ़ा सकता है। सो लाइन ऑफ कंट्रोल की स्कर्मिशेस की जब हम बात करते हैं, वहाँ पर ये छोटी मोटी झड़पें जो होती हैं, तो मेरा ख्याल है कि वो आगाज़ उसका हमेशा वहीं से होता है। और जब भी आगाज़ करते हैं उसका भरपूर जवाब भी मिलता है। इतना जवाब मिलता है कि उनकी बंदूकें जो है वो खामोश हो जाती हैं, हम उन्हें खामोश करवा देते हैं। अभी भी यही हो रहा है कि वो जो कुछ कर रहे हैं उसका उनको भरपूर मुंह तोड़ जवाब मिल रहा है, लेकिन हो वहीं तक रहा है। लाइन ऑफ कंट्रोल की स्कर्मिशेस तक ही मामला है। बॉर्डर तक आकर एक प्रॉपर फुल स्केल वॉर डिक्लेयर करके कन्वेंशनल वॉर के अंदर भारत जाएगा कि नहीं जाएगा, ये एक सवाल है। वो किसी और किस्म का मिस एडवेंचर कर सकता है। 19 फरवरी को जिस तरह का किया था, 26 फरवरी को जिस तरह का किया था 2019 में। और क्या वो कोई तैयारा या कोई इस तरह की कोई जो एयर स्पेस वायलेशन या इस तरह की कोई चीज़ कर सकता है जो कि हमने माजी में देखा था। सो आई थिंक इस वक्त जो चीज़ें उनको थोड़ा सा अगर हम सिनारियो को देख लें, तो जो उनकी बर्री फौज है, LOC के ऊपर जो मसला है वो तो वो कर ही रहे हैं, हम देख रहे हैं। जो मैंने अभी बात कही है उसके अंदर से कुछ हाई ऑफिशियल्स का इस्तीफा दे देना या उनको हटा दिया जाना, बिकॉज इट्स बीइंग टॉक्ड अबाउट कि शायद उनको कहा जा रहा था कि आप इस्तीफा दे दें वरना हम ले लेंगे या हम आपको फारिग कर देंगे। सो जो उनकी एक ऑपरेशनल कैपेबिलिटी है उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि कुछ रिपोर्ट्स जो है वो ये भी कह रही हैं कि वो जो जनिल कुमार है, उनका जो इस्तीफे वाला मामला है, वो शायद कहीं ना कहीं किसी लेवल पर उन्होंने ये कहा है कि शायद वो जो गवर्नमेंट एक्सपेक्ट कर रही है उनसे शायद वो ये कर नहीं सकते। कोई कैपेबिलिटी का इशू भी है, कुछ डिफरेंट आइडियोलॉजी का इशू भी है। तो बड़ी फौज का मामला तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि थोड़ा सा कन्फ्यूजन का शिकार है। फिर अगर हम बहरी फौज की बात करें तो नेवल साइड के ऊपर भी उनके जहाज़ ने आने की कोशिश की और फिर उसको वापस पलट कर भाग कर जाना पड़ा। वहाँ पर भी वो जो है उनको मुँह की खाना पड़ी है। फिजाई की बात करें तो उसकी तो बर्तरी हमारी वैसे ही इस्टेब्लिश्ड है। गो के राफेल तैयारों की एक्विजिशन के बाद भारतीय जो उनके एक कह लीजिए जो उनकी ये जो डिफेंस से रिलेटेड लोग हैं, उनकी जो बड़कें और डींगें थी वो देखने वाली थी कि जैसे पता नहीं क्या कर लिया, या फिर ये कि क्या पाकिस्तान जो है वो अपने आप को अपग्रेड नहीं करा। तो पाकिस्तान भी अपनी हर तरह की जो कुव्वत है उसको आफ्टर 2019 जो है वो अपग्रेड और अपडेट करता रहा है। वी आर ऑल्सो इक्वली वेल इक्विप्ड। जज्बा जो है वो हमारा वो वैसे ही अनपैरेलल्ड है, उसका तो वैसे कोई मुकाबला नहीं है। लेकिन ये कि जो बहरी कुव्वत है, बहरी जो फ़िज़ाई कुव्वत है, उसकी अगर बात करें तो उसमें अपनी बर्तरी एक तो ये कि पहले इस्टेब्लिश कर चुके हैं, फिर अभी भी की है। 4 राफेल तैयार है, उन्होंने आने की कोशिश की, रेडार ने हमारे डिटेक्ट की, जब हमने डिटेक्ट किया उनको सिग्नल गया। एंड कुछ ज़रा ये भी बता रहे हैं कि हमने ना सिर्फ डिटेक्ट किया, हमने उनको लॉक भी किया। तो जब आप लॉक करते हैं तो उस पर अगला स्टेप क्या होता है? मेरा ख्याल है कि वो उनको हमसे बेहतर पता था, बहुत बेहतर पता था कि इसके बाद क्या होगा। तो वो फिर उल्टे पैरों वापस चलेगा। और उसके बाद फिर हमने देखा कि अभी तक कोई इस तरह की और एक्टिविटी होने की कोशिश नहीं हुई है। जासूसी क्वाडकॉप्टर्स हमने 2 या 4 मुतज़ाद रिपोर्ट्स आ रही हैं, लेकिन 2 तो कन्फर्म्ड हैं जो हमने गिराए हैं। उनका एक जासूस हमने पकड़ा है। जासूस का हैंडलर कौन है? मेजर है भारतीय फौज के अंदर, और उसका नाम क्या है, उसकी फ़ोन कॉल ट्रेस हुई है, कैसे हुई है, उस फ़ोन कॉल के अंदर क्या इंस्ट्रक्शंस वो दे रहा है, वो सब हमने पब्लिक किया है उस एविडेंस को। भारत कहाँ कहाँ पाकिस्तान के अंदर जो है कोवर्ट एक्टिविटीज़ कराता है, हिडन अंडरकवर एक्टिविटीज़ कराता है, हमने उसका भी कच्चा चिट्ठा खोलकर दुनिया के सामने रखा है। जाफर एक्सप्रेस में भारत की क्या इन्वॉल्वमेंट थी, हमने दुनिया को बताया है। बलूचिस्तान को कैसे डिस्टेबलाइज कर रहा है, कैसे फंड कर रहा है, क्या सूरत हाल है, हमने दुनिया को बताया है। अफगान बॉर्डर से जो खवारजियों ने एंटर होने की कोशिश की, 71 का फिगर आ रहा है जिनको हमने जहन्नुम वासिल किया है। और हमारी जो एक प्रिपेयर्डनेस है, जो अलर्ट होने का एक लेवल क्या होना चाहिए, वो हमने दुनिया के सामने रखा है, दुनिया को दिखाया है। सो आई थिंक कि हम अपनी बर्तरी जो है वो इन तीनों, जब हम उनकी मोड्स की बात करते हैं, जो नेवल है, जो लैंड है और जो एयर है, हम उसमें इस्टेब्लिश कर चुके हैं। सो आई थिंक इट्स एनीबडीज वो अभी राइट नाउ कि भारत क्या करेगा, क्योंकि भारत जो है वो एक मकार दुश्मन है। इस बात को हमें जो है वो जहन में रखना चाहिए।
اور بھارت جو ہے وہ کسی بھی ایکسٹینٹ پر جا سکتا ہے، کوئی بھی مس ایڈونچر کر سکتا ہے. بات وہی ہے کہ کیوں کر سکتا ہے، جو ہم نے پہلے بات کہی تھی، بتائی تھی، ہم نے بیک گراؤنڈ چیک کیا تھا کہ ان کا میڈیا اس وقت اس سچویشن کو لے کر ہائپر وینٹیلیٹ کر رہا ہے. مودی نے جو انیشل ایک ریئیکشن دیا، وہ ریئیکشن یہی تھا کہ ہم آنکھیں نکال دیں گے اور ہم پتہ نہیں کیا کر دیں گے. اب وہ جو ریئیکشن ہے اس کے اوپر اس ایکسپیکٹیشن جو بلڈ کر دی ہے اس ریئیکشن نے، اس پر لیو اپ بھی کرنا پڑے گا. لیو اپ کرنے کے لیے جو ہے وہ میڈیا آپٹکس اور یہ چیزیں کچھ ایسی ہیں جن کو پورا کرنا پڑے گا. سو ان آپٹکس کو پورا کرنے کے لیے وہ کس حد تک جا سکتے ہیں، یہ اٹس اینی باڈیز گیس. بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ عالمی برادری سے وہ پذیرائی بھارت کے موقف کو نہیں ملی جو ہمیشہ ملتی ہے اور جو بھارت نے ایکسپیکٹ کی تھی. انٹرنیشنل میڈیا مودی سرکار سے سخت سوالات پوچھ رہا ہے جس کا جواب مودی سرکار کے پاس نہیں ہے. پاکستانی گورنمنٹ نے ڈپٹی پرائم منسٹر نے کل 6 سوالات انٹرنیشنل کمیونٹی سے پوچھے ہیں. اس کا سوال کا جواب بھی ان سوالوں کا بھی کسی نہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے پاس ہے نہ بھارت کے پاس ہے. اور یہ جو کویسچن کیا جا رہا ہے مودی کو، میرا خیال ہے کہ اس نے اس کو تھوڑا سا بیک سیٹ کے اوپر ڈال دیا ہے کہ اب بات یہاں تک آ گئی ہے کہ سب اس چیز کو دیکھ لیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، اور ان کی طرف سے بھی ابھی تک کچھ نہیں ہوا. تو اگلے آنے والے 1-2 دن آف کورس امپورٹنٹ ہے. کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ بھارت میں سے ایڈونچر نہیں کرے گا، لیکن مجھ سے کوئی پوچھے تو مجھے اس کے چانسز اب تھوڑا سا کم ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک کہ کسی قسم کا LOC کو گرم کرنے سے زیادہ معاملہ جو ہے وہ آگے جائے گا. LOC کا بھی معاملہ اتنا ہی ہے جتنا ابھی ہے، یہ یہیں پر کہیں کنٹین ہو جائے گا اور یہ سچویشن فی الحال فور دا ٹائم بینگ ڈائی آؤٹ کر جائے گی. امریکہ کی طرف سے بھی جو ہے وہ انوالومنٹ ہوئی ہے اس ایشو کے اندر. مارک روبیو نے جو ہے وہ دونوں ممالک سے بات کی ہے، وہاں پر اپنے ہم منصب سے، یہاں پر پرائم منسٹر سے. میں نے دیکھا بہت جگہ پر اس چیز کو لے کر تنقید ہو رہی ہے کہ یہاں پر اپنے ہم منصب سے کیوں بات نہیں کی. میرے خیال ہے یہ پیٹی ایشوز ہیں، ان میں انوالو ہونے سے بہتر ہے کہ جو اس پر کام کی بات ہے اس کے اوپر فوکس کیا جائے. دونوں ممالک کو ریسٹرینٹ شو کرنے کا کہا ہے. میرے خیال میں ریسٹرینٹ شو کرنے کا بھارت کو کہنا چاہیے تھا، ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں، لیکن پھر بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس ریجن کے اندر پیس کو ویلیو کریں گے، پیس کو ہمیں انشور کرنا چاہیے. ہاں ایک بات جو ان کی طرف سے کہی گئی کہ پاکستان کوآپریٹ کرے انویسٹیگیشن کے اندر، اس کے اوپر تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ ہمیں ہماری بات کرنا بنتی ہے کہ پاکستان کو اس طرح کی تنبیہ کرنے کی یا نصیحت کرنے کی یا ایڈوائس کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کبھی انویسٹیگیشن سے نہ بھاگا ہے. پاکستان از آلویز دا فرسٹ ون ٹو کال فار این انویسٹیگیشن. بلکہ ہمارے یہاں تو ہماری حکومت کو، ہماری اتھارٹیز کو اس تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ ہم کیوں اچھے بچوں کی طرح اٹھ کے مان جاتے ہیں اور کہتے ہیں آئے انویسٹیگیشن کر لیں. ابھی بھی کرنا پڑ رہا ہے کہ ہم کیوں کہہ رہے ہیں کہ انڈیپینڈنٹ انکوائری کر لیں، انویسٹیگیشن کر لیں، لیکن ہم پھر بھی کہتے ہیں، جو کہ ان مائی اوپینین ایک اچھی ایک پازیٹیو چیز ہے. تو ہم تو ہمیشہ انویسٹیگیشن کی بات خود کرتے ہیں. ہمیں یہ کہنے کا مطلب ایک میسیجنگ کرنا ہے کہ شاید ہم انویسٹیگیشن سے بھاگ رہے ہیں اور بھارت جو ہے وہ شاید انویسٹیگیشن میں کوآپریٹ کر رہا ہے. بھارت کسی بھی قسم کی انویسٹیگیشن کے لیے کبھی کوآپریٹ نہیں کرتا، بی اٹ دا ہیومن رائٹ وائلیشنز ان کشمیر، بی اٹ دا فالس فلیگ آپریشنز، جو ایک سیریز ہے جو بھارت نے خود کی ہے. میرا خیال ہے کہ امریکہ کو یہ مشورہ بھارت کو دینے کی ضرورت ہے، ہمیں دینے کی ضرورت نہیں ہے. باقی یہ بڑی ڈبیٹ ہے کہ کنونشنل وار ہوگی کہ نہیں ہوگی، وہ میں نے بھی ابتدا میں جو بات کی ہے وہ اسی حوالے سے کی ہے. ہمارا میسج لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے دشمن کو کہ اگر جنگ آپ شروع کریں گے تو وہ آپ کی چوائس ہوگی، وہ ختم کیسے ہوگی، کب ہوگی، کہاں ہوگی، وہ ہماری چوائس ہوگی. پھر تو آپ اس طرح کی جنگ کو چھیڑے ہی نہ کہ جس کا اختتام، جس کا اینڈ آپ کے ہاتھ میں نہیں اور آپ اس کو پریڈکٹ نہیں کر سکتے. ایک بات. دوسری بات، یہ 2 نیوکلیر ممالک ہیں، سینٹی شوڈ پریویل، جنگ نہیں ہونی چاہیے. کنونشنل جنگ ہم افورڈ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ پھر ایک اپورڈ اسپائرل اس کا اسٹارٹ ہو جاتا ہے، پھر وہ معاملہ اوپر ہی ایسکلیٹ ہوتا ہے. اینڈ لائک آئی ایم سیئنگ نیوکلیر ممالک ہیں، یہ دونوں نہیں ہونا چاہیے. لیکن جب ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ ہم نیوکلیر ممالک ہیں، جنگ نہیں ہونی چاہیے، ہم پیس چاہتے ہیں، ہم سینٹی چاہتے ہیں، ہماری اس خواہش کو کمزوری نہ تصور کیا جائے. یہ بھی ہم ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں، مسلسل کہہ رہے ہیں. ہماری حکومت، ہماری اتھارٹیز، ایون ہمارا میڈیا، ہم بار بار اسی بات کو پروپیگیٹ کر رہے ہیں. ہم بھارتی میڈیا کی طرح وار مانگرنگ نہیں کر رہے ہیں، نہ ہم کرنا چاہتے ہیں. سینٹی شوڈ پریویل. وار از اگلی، وار از ناٹ پلیزنٹ. دونوں ممالک کے عوام کو جنگ میں نہ جھونکا جائے، میرا خیال ہے اسی کے اندر سینٹی ہے. لیکن پرووک کیا جائے گا تو جو بات بار بار ہم کر رہے ہیں کہ جواب پھر برابر کا نہیں، جواب پھر بہت اوپر کا ملے گا. آج کے اس ولاگ سے بس یہی کچھ. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.